बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। आज की बात में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आज की बात का बुनियादी मकसद ही यही है कि हमारे इस चैनल के ज़रिए आप तक इर्द गिर्द होने वाले वाक़यात को रोज़ाना की बेसिस पर ज़रूर पहुंचाया जाए, और इसके साथ साथ ही हमारी कोशिश होती है कि कोई एक ऐसे खाने की तरकीब भी आप तक पहुंचाई जाए जो आपको दूसरों की निस्बत यूनिक लगे और आप उसको घर में ख़ुद ट्राई करके एक अच्छा सा खाना खा सकें। हमारी आज की डिश पेशावरी चना मेवा पुलाव है, और इसमें जो जो चीज़ें डलती हैं उसकी तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो साथ साथ आपको बताई जा रही हैं, और स्टेप बाय स्टेप इसको जिस तरीके से बनाना है वो भी आपको साथ साथ समझाया जा रहा है। बहरहाल आप ये खाना पकाने की तरकीब साथ साथ देखिए कि किस तरीके से आपने इसको बनाना है। और हम चलते हैं आज की बात पे। हमारी आज की बात बेसिकली गिर्द घूम रही है अना के। अना के एक ऐसा लफ्ज़ है या एक अना ऐसा जज्बा है जो इंसान के अंदर अगर पैदा हो जाता है तो ये आहिस्ता आहिस्ता हसद पे जा के ख़त्म होता है, और फिर ये हसद इतना शदीद तरीन हो जाता है कि ये किसी दूसरे की ज़िंदगी को भी छीन सकता है। गुजरांवाला पाकिस्तान का एक बहुत खूबसूरत शहर है। यहाँ पर होने वाला एक ऐसा वाक़या जिसने सबकी आँखों को अश्क पार कर दिया। नहायत ही खूबसूरत प्यारी सी छोटी सी लाइबा बच्ची जो कि जवानी की दहलीज पे कदम रखती है, तो उसको बताया जाता है कि बचपन से ही तुम्हारी मंगनी अपने एक कज़न उस्मान के साथ तय कर दी गई है, चुनांचे तुमने इधर उधर कहीं भी नहीं झांकना, ना ही तुम्हारी मर्ज़ी है, ना ही तुमसे कुछ पूछा जा रहा है। बस तुम्हें बता दिया गया है 2 बरस तक तुम्हारी ये शादी इस उस्मान नामी लड़के के साथ कर दी जाएगी। बच्ची है, जब जवानी की दहलीज पे कदम रखती है तो उसका दिल उस्मान को एक्सेप्ट नहीं करता, और उसकी बजाय उसी के मोहल्ले में एक और लड़का ज़ैगम अब्बास है जिसके साथ वो इन्वॉल्व हो जाती है। ये इन्वॉल्वमेंट आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती है, लेकिन पाकीज़गी की तमाम तर हदूद को कायम रखने के लिए वो डिसीजन करते हैं कि हम निकाह कर लेते हैं। बहरहाल जब ये बात वालिदैन को पता चलती है तो वालिदैन सख्ती से मना कर देते हैं कि हमने आपकी शादी यहाँ नहीं करनी, बल्कि हमने आपकी शादी उस्मान के ही साथ, आपके कज़न के ही साथ करनी है। लड़का इस बात को अपने घर वालों के साथ शेयर करता है और बताता है कि मैं इस लड़की के साथ यानी लाइबा के साथ शादी करना चाहता हूँ। बहरहाल जिस वक्त ये लोग आपस में डिसीजन करते हैं कि भाई हमने निकाह कर लेना है, उस वक्त पोजीशन कुछ इस तरह होती है कि लड़के घर वाले भी नहीं जान रहे होते, और ये आपस में मिलकर निकाह कर लेते हैं। ज़ाहिर है कुछ फ्रेंड्स इसमें इन्वॉल्व होंगे, या बहुत मुमकिन है घर वालों से कोई कज़न, कोई भाई या माँ, कोई ना कोई इन्वॉल्व रहा हो इसमें, और यूँ इन दोनों का निकाह हो जाता है। निकाह के बाद ये लड़का जो है वो अपने घर वालों को बता देता है कि मैं निकाह कर चुका हूँ और अब मैं इस लड़की को घर लाना चाहता हूँ। माँ इस बात की इजाज़त दे देती है। ज़ाहिर है अपने बेटे की ख्वाहिश थी, उसने पूरी की। उसका ख्वाहिश यही थी कि अपने बेटे के लिए बेहतरीन तरीके से शादी ब्याह की तमाम तर रसूमात अदा करे। चुनांचे ये लड़की इनके घर चली जाती है, यानी अपने वालिदैन का घर जो है वो खामोशी से छोड़ देती है। यूँ समझे कि वालिदैन के नाम पे भी धब्बा लगाने के बाद ये लड़की घर से जाकर निकाह ऑलरेडी कर चुकी है ज़ैगम के घर में आबाद हो जाती है। आबाद होने के बाद वहाँ पर इसकी सास जो है वो दिल बड़ा करके तमाम तर रसूमात अदा करती है, शादी के बेहतरीन तरीके से वलीमा भी कर देती है, सब कुछ कर देती है। लड़की वाले खामोश हो जाते हैं। दूसरी तरफ उस्मान के भी दिल में जो आग है वो भड़कती रहती है, और 2 माह के बाद तकरीबन आपस की, क्योंकि एक ही एरिया था, एक ही मोहल्ला था, तो किसी न किसी लोगों ने बीच में डालकर कुछ ना कुछ करके सुलह सफाई की तरफ बात चली जाती है। सुलह सफाई की तरफ बात जाते ही जो बाप है लड़की का वो कहता है कि भी हम आपकी दावत करते हैं, आप आ जाइए हमारे घर। दावत पर लड़की और साथ उसका ये दूल्हा जो है ज़ैगम अब्बास यानी लाइबा ज़ैगम अब्बास, और साथ इनकी वालिदा ज़ैगम की वालिदा सुलह सफाई के सिलसिले में होने वाली दावत को अटेंड करने के लिए लड़की के घर चले जाते हैं। वहाँ पर बड़े अच्छे तरीके से जगह सजाई जाती है, बर्तन रखे जाते हैं, दावत का बेहतरीन इंतज़ाम किया जाता है। लेकिन इस दौरान जैसे ही वो लोग बैठते हैं और अभी खाने का आगाज़ भी नहीं होता कि दरवाज़ा खुलता है, और उस्मान नामी ये लड़का जो कि एक्स मंगेतर था
انٹر ہونے کے بعد سب سے پہلے اس کے ہاتھ میں ایک پستول ہوتا ہے۔ سب سے پہلا نشانہ یہ چھوٹی سی پیاری سی لائبہ کا لیتا ہے، لائبہ کو گولیاں مارتا ہے۔ اس کے بعد اس کے ہسبینڈ زیغم عباس کو، اور چونکہ اس کی ماں چیخ چلا رہی ہوتی ہے تو ساتھ ہی اس کی ماں کو بھی خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ یوں تہیڑا قتل کی یہ واردات ہوتی ہے صرف انا ضد حسد کے باعث پر، کیونکہ یہ بات تو خود اسلام اجازت دیتا ہے کہ اگر لڑکی کہیں شادی کرنے کے لیے راضی نہیں ہے تو اس کی وہاں زبردستی شادی نہ کروائی جائے، لیکن چونکہ بچپن کی طے شدہ منگنی تھی اور عثمان کے ذہن میں یہ بات گھس گئی تھی کہ اب یہ میری ہی ہے، اب اس کو اجازت ہی نہیں ہے کہ یہ کسی اور شخص کے ساتھ اس کی شادی ہو سکے، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کرنی ہے، میری یہ ضد ہے۔ اب اگر وہ نہیں بھی اس کے ساتھ شادی کے بعد خوش رہتی تو اس کا ہی تو یہ مسئلہ ہی نہیں تھا، اس نے مار پیٹ کے زبردستی کر کے اس کو اپنے ساتھ راضی کرنا تھا، اور چونکہ یہ میری نہیں بن سکی تو پھر یہ کسی اور کی بھی نہیں بنے گی۔ یوں یہ کہانی تو اختتام کو پہنچتی ہے۔ عثمان کی زندگی بھی تباہ و برباد ہوتی ہے کیونکہ گواہ موجود ہیں، اور 3 قتل کرنے کے بعد ڈیفینیٹلی اس کو بھی انشاءاللہ سزائے موت ہی ملے گی، لیکن ان تینوں کی زندگی کو بھی اس نے نہ صرف برباد کیا بلکہ دیکھیں تو ایک لحاظ سے اس کے والدین کے سامنے اس کی بچی کو بھی قتل کر دیا گیا۔ والدین کا اس میں انوالومنٹ نہیں تھی، گو کہ شروع میں کہا جا رہا تھا کہ شاید باپ نے صلح صفائی کی غرض سے بلا کر گھر میں قتل کیا، لیکن بعد میں یہ بات سامنے تحقیق سے آ گئی کہ عثمان نے خود یہ اسٹیپ لیا، کیونکہ وہ ایک ہی محلہ تھا، جانتا تھا کہ آج یہ دعوت کر رہے ہیں، یہ اس گھر میں آ رہے ہیں، تو اس نے گھر میں داخل ہونے کے بعد یہ سب کچھ کیا۔ بہرحال یہ واقعہ آپ تک پہنچانے کا ایک مقصد تو بہت سے والدین کی آنکھیں کھولنے کے بھی مترادف ہے کہ بچپن سے طے نہ ہی کریں ایسے معاملات تو بہتر ہیں، لیکن اگر بڑے ہو کر بھی ایسے معاملات طے کرتے ہیں تو اپنی بچی سے اجازت ضرور لیجئے۔ اگر آپ کی بچی راضی نہیں ہے، وہ چاہے کسی اپنی بھابھی کے بھائی سے انوالو ہے، اپنی فرینڈ کے بھائی سے انوالو ہے، اپنے کلاس فیلو سے انوالو ہے، محلے کے کسی لڑکے سے انوالو ہے، اور وہ سمجھتی ہے کہ میں وہاں پر خوش ہوں، تو بہتر یہی ہے کہ وہاں پر دیا جائے۔ اس معاملے میں نہ تو کہیں کزنس وغیرہ کے معاملات کو بیچ میں لانا چاہیے کہ بھئی ہماری رشتہ داری خراب ہو جائے گی، اور نہ ہی اس طریقے سے سوچنا چاہیے کہ ہمارا فیصلہ ہماری بچی کے حق میں ہر صورت میں درست ہوگا، کیونکہ وقت نے پھر ثابت کیا کہ درست فیصلہ کیا ہوگا کہ اس نے تو اس فیصلے نے زندگی ہی چھین لی 3 لوگوں کی۔ بہرحال ہماری جو آج کی ترکیب تھی وہ بھی ریڈی ہو چکی ہے، ہماری ریسیپی آپ لوگوں کو آئی ہوپ کہ یہ ریسیپی بہت پسند آئے گی، اپنے گھر میں ٹرائی کیجئے گا۔ پشاور میں تو بالکل یہ باہر بھی بہت زیادہ شاپس پر اویلیبل ہوتی ہے اور لوگ اس کو کھانے میں بہت پسند کرتے ہیں، اور عموماً شادی بیاہ کے مواقع پر بھی یہ ڈش ضرور تیار کی جاتی ہے، تو آپ بھی اپنے گھر میں اس ڈش کو ٹرائی کیجئے گا، اور آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ضرور پسند آئی ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی بات کا بھی اختتام ہوتا ہے، اور کوشش کی جائے گی کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ایک اور اچھی سی کھانے کی ترکیب کے ساتھ ایک اور اچھی سی بات ضرور آپ تک پہنچائی جائے۔ کوشش تو اچھی بات پہنچانے کی ہوتی ہے، لیکن دیکھا جاتا ہے کہ ہمارے ارد گرد اس قدر عجیب واقعات ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہم چاہنے کے باوجود بھی کوئی ایسی اچھی بات کرنے کی بجائے ہم کوشش کرتے ہیں کہ بری بات میں سے ہی اچھی بات کا کوئی پہلو نکالا جائے اور آپ تک کوئی نہ کوئی بات ضرور پہنچائی جائے۔ آئی ہوپ ہماری ویڈیو آپ کو نہ صرف اچھی لگتی ہوں گی بلکہ آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ آپ اس کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے بھی آئیکن کو ضرور پریس کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری بنائی ہوئی ڈشز کو بھی خوب انجوائے کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔